कमेटी इजलास में वज़ीर रेलवे ने इलेक्शन कमीशन पर पैसे लेकर इंतखाबात का बेड़ा गर्क करने का इल्ज़ाम लगा दिया। ये तक कह गए कि ऐसे इदारे को आग लगा दी जाए। एहतजाजन इलेक्शन कमीशन हुकाम इजलास से वॉकआउट कर गए और अपोजिशन को खुला मैदान दे दिया। कमेटी चेयरमैन ने फौरन बिल पेश करके वोटिंग करा दी। EVM और तारिकीन वतन को वोट की सहूलत से मुतालिक तरमीम मुस्तरद कर दी गई। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने हंगामी इजलास तलब कर लिया। मुझे तो समझ नहीं आती कि कैसा इदारा ये क्या कर रहा है। अब वक्त आ गया है कि ECP को लोगों के सामने, पार्लियामेंट के सामने, हुकूमत के सामने जिनके वोट हैं उनको जवाब देना चाहिए कि क्या वजह है कि आप एक ट्रांसपेरेंट तरीक़ेकार इख्तियार करने के लिए आप उस तरफ नहीं चाहते कि जाने के लिए तो पूरे इदारे को आग लगाने की धमकी दे रही है। आजम स्वाति के बयान पर मरियम नवाज का सख्त रद्द-ए-अमल। कहती हैं क्या उनसे पूछने वाला कोई नहीं, हमने इदारों पर नहीं सिर्फ उनमें छुपे मनफी किरदारों पर तनकीद की है। मरियम नवाज की जानिब से ऐसा बयान सामने आया। वो ये कहती हैं कि हमने इदारों पर नहीं सिर्फ उनमें छुपे मनफी किरदारों पर तनकीद की। हुकूमत पूरे इदारे को आग लगाने की धमकी दे रही है। हुकूमत से पूछने वाला कोई नहीं, ये सवाल भी मरियम नवाज की जानिब से उठाया गया। आजम स्वाति का इदारों को आग लगाने का बयान और इस पर मरियम नवाज का सख्त रद्द-ए-अमल सामने आया। तर्जुमान PDM में हाफिज हमदुल्ला ने कहा कि वुज़रा ने सेनेट की पार्लिमानी उमूर कमेटी के इजलास में इलेक्शन कमीशन पर बेबुनियाद इल्ज़ामात लगाए। वुज़रा ने इलेक्शन कमीशन और पार्लियामेंट की तौहीन की। जब हुकूमत दलील से जवाब नहीं दे सकती तो धमकियों पर उतर आई। तर्जुमान PDM ने मुतालबा किया कि वफाकी वुज़रा इलेक्शन कमीशन और पार्लियामेंट से माफ़ी मांगें। PDM आज़ाद और खुद मुख्तार इलेक्शन कमीशन के साथ खड़ी है। बिजली मज़ीद महंगी कर दी गई। सितंबर के महीने के लिए बिजली ₹1.38 फी यूनिट महंगी की गई है और कीमत में इजाफा जुलाई के माहाना फ्यूल चार्जेस एडजस्टमेंट की मद में किया गया है, जबकि फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट का इतलाक के इलेक्ट्रिक के सार्फिन पर नहीं होगा। इसमें दो चौक बता दिया। तमाम फॉर्मेशंस को रिवायती और गैर रिवायती खतरात से निमटने के लिए मुकम्मल तैयार रहने की हिदायत भी कर दी। जर्मन वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि अफगानिस्तान से सिफारती ताल्लुकात बहुत अहम हैं। जल्द काबुल में अपना सिफारत खाना दोबारा खोल रहे हैं। अमरीकी दफ्तर ख़ारजा के तर्जुमान नेड प्राइस कहते हैं कि काबुल हुकूमत को तस्लीम करना एक अलग मामला है, मगर इंसानी बहरान और ख़वातीन के मामले पर तालिबान से बात कर सकते हैं। 60 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। गर्मी का जोर तो टूट गया, मगर मुख्तलिफ मकामात पर पानी खड़ा होने से शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना है। मजमूई अमवात 26,580 हो गई। NCOC के मुताबिक गुज़श्ता रोज़ 61,128 टेस्ट किए गए। 3,689 नए केसेस रिपोर्ट हुए। मुस्बत केसेस की शरह 6.3% रही। कोरोना के चौथे बार जारी हैं। एक दिन में मजीद 83 मरीज जान से गए। मजमूई अमवात 26,580 हो गई है। NCOC के मुताबिक गुज़श्ता रोज़ 61,128 टेस्ट किए गए। 3,689 नए केसेस रिपोर्ट हुए। तशवीशनाक हालत में अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। खातून का जिस्म 50% से ज़्यादा झुलस गया। मुतासरा खातून को ICU में तिब्बी इमदाद दी जा रही है। पुलिस ने मुकदमा तो दर्ज कर लिया, मगर खातून का शौहर अब तक गिरफ्तार ना किया जा सका। जनरल ज़िया ने ये काम करवाया, ना जनरल मुशर्रफ ने ये काम करवाया, ना किसी सिलेक्टेड ने ये काम करवाया। ये काम अगर हुआ तो मर्दे और सदर जरदारी ने करवाया। आज भी हमारे लोग मुश्किल में हैं। दवाइयों की कीमत तो तारीखी सतह पे पहुंच चुके हैं, मगर हमारे बुजुर्ग के लिए हमारा हुकूमत कोई कदम नहीं उठाते। आज भी लोग परेशान हैं। बेरोजगारी, गुर्बत और महंगाई है, मगर ना तनख्वाह में इजाफा, ना पेंशन में इजाफा। आज भी हमारे नौजवानों को रोजगार की जरूरत है और इस सेब के नौजवान मेरे गवाह है कि PP का जब हुकूमत थी तो इस खित्ते के नौजवानों को रोजगार मिला था, और अब जब पीपल्स पार्टी की हुकूमत नहीं है तो इस खित्ते के लोगों से रोजगार छीना गया है। पीपल्स पार्टी हमेशा एक अवाम दोस्त पॉलिसी लेकर आती है। पीपल्स पार्टी हमेशा मईशत को, गरीब अवाम को सपोर्ट करके चलाती है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जो भी आपसे वादा किया है, हमेशा वो वादे
پورے کرتے ہیں۔ ماضی میں ہم نے آپ سے وعدہ کیا کہ ہم آپ کے لیے ہم وسیب کا الگ صوبہ بنائیں گے۔ انشاءاللہ تعالی یہ جو آج کا برس اقتدار ہے یہ آپ کو لالی پاپس دے رہے ہیں کہ وہ سیکریٹریٹ قائم کر رہے ہیں۔ اگر انہوں نے سیکریٹریٹ قائم کرنے کے اعلان کیا ہے تو آپ سمجھو انہوں نے ساتھ ساتھ اعلان کیا ہے کہ آپ کا صوبہ وہ نہیں بنائیں گے۔ پیپلز پارٹی وہ جماعت ہے جن کا یہ کانسیپٹ تھی، پیپلز پارٹی وہ جماعت ہے جس نے 2/3 میجورٹی سے سینٹ سے پاس کروایا، اور پیپلز پارٹی وہ جماعت ہے جو اگر ہم نے پختونخوا کو شناخت دلوایا، اگر ہم نے ہر صوبہ کو ان کو اختیار دیے، ان کے وسائل کے مالک بنائے، تو انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان پیپلز پارٹی وہ جماعت ہے جو وسیب کو ایک صوبہ کا شکل میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے لیے یہ تاریخی کام بھی کر سکتی ہے۔ آج پیپلز پارٹی نے بھی پورے قوم کو دکھا دیا ہے۔ یوسف رضا گیلانی صاحب کو سینٹ کے الیکشن میں کھڑا کر کے اور اس کو نیشنل اسمبلی سے مطلب خان صاحب کی اپنی الیکٹورل کالج سے جتوا کے یہ ثابت کر دیا ہے کہ خان صاحب اپنا میجورٹی کھو چکا ہے۔ یہ اقلیت کا حکومت ہے، اکثریت کا حکومت نہیں ہے۔ اس وقت آپ کا تیاری بھی چل رہا تھا، ہم نے اعلان کر چکے تھے کہ ہم لانگ مارچ کے لیے چل رہے ہیں۔ افسوس کے ساتھ ہمارا کچھ دوستوں نے کہا کہ اب تو لانگ مارچ استعفے کے بغیر بنتے نہیں ہیں۔ وہ ہمارے دوستوں کی مرضی، وہ کیسے سیاست کرنا چاہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی دوستوں پہ نہیں جیالوں پہ بھروسہ کریں گے۔ پاکستان پیپلز پارٹی جیالوں کے ساتھ مل کر جدوجہد کریں گے۔ ہم خان صاحب کو للکاریں گے، انشاءاللہ تعالی ہم خان صاحب کو بگائیں گے اور جگہ جگہ اپنے دوستوں سے مطالبہ کریں گے، اپنے ساتھیوں سے مطالبہ کریں گے، یا آپ ہمارے بات مانیں، عدم اعتماد لے کر آئے، اپنا ووٹ کی جو اتنا عزت آپ کرتے ہو اس ووٹ کی عزت کرتے ہوئے استعمال بھی ذرا کرے۔ بزدار کے خلاف عدم اعتماد لے کر آئے، یہ ہمارا مطالبہ ہے۔ بزدار کے خلاف عدم اعتماد لے کر آئے، پھر وفاق میں خان صاحب کے خلاف عدم اعتماد لے کر آئے۔ عوام کے جو مطالبے ہیں، عوام کو جو جوش ہے، ان کے مطابق آپ سیاست کریں۔ ساتھ مل کے ہم اس کٹپتلی کو بھی گرا سکتے ہیں اور کٹپتلی کو بھی بگا سکتے ہیں۔ اگر آپ ہمارے بات نہیں مان رہے ہو، اگر آپ اس حکومت کو، اس کٹپتلی کو اور کٹپتلی کو نہیں بگانا چاہتے ہو، تو پھر اپنا ہی دعویٰ پہ پورا اترے، اپنا بات پہ عمل کرے، جس بات پہ آپ ہم سے الگ ہوئے۔ آپ اگر اپنا ووٹ استعمال نہیں کرنا چاہتے ہو تو پھر آپ استعفیٰ ہی دے دیں، اسمبلی ہی چھوڑے، اور جو شوق رکھتے ہیں جمہوری سیاست کرنے کے، جو شوق رکھتے ہیں اس خان صاحب کو مخالفت کرنے کے، وہ ان کو آپ کام کرنے دیں۔ اب دونوں طریقے سے ہم نہیں چل سکتے، دونوں موقف آپ نہیں رکھ سکتے۔ یا آپ حکومت کے خلاف ہو سکتے ہو یا آپ حکومت کے ساتھ ہو سکتے ہیں۔ کوئی درمیانی راستہ نہ پنجاب کے عوام کو قبول ہے، نہ پاکستان کے عوام کو قبول ہے، جو تاریخی غربت، مہنگائی اور بے روزگاری کا مقابلہ کر رہے ہیں۔ ان کے لیے خان صاحب کا حکومت میں ایک دن کے لیے بھی رہنا، مزید ایک دن کے لیے بھی رہنا ناقابل قبول ہے، اور پاکستان پیپلز پارٹی یہ برداشت نہیں کر سکتی ہے کہ وسیب کے عوام چیخ رہے ہیں، پنجاب کے عوام رو رہے ہیں، بلوچستان اور سندھ کے عوام پس رہے ہیں، پختونخوا کے عوام کا مطالبہ ہے، اور ہم اپوزیشن میں ہوتے ہوئے ان کے ایکسپیکٹیشنز کے مطابق نہیں چل سکے، تو یہ بہت مایوسی والی بات ہوگی۔ میں ایک بار پھر اپنا ریم یار خان کی تنظیم کو، جنوبی پنجاب کی تنظیم کو، پورا پنجاب پاکستان کی تنظیم کو ان کا شکر گزار ہوں کہ جس طریقے سے ہمارا محنت چل رہا ہے، مجھے نظر آ رہا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے جیالے اب تیار ہے
جگہ جگہ جانے کے لیے، اس خان کو مقابلہ کرنے کے لیے، اس کو بھگانے کے لیے اور اپنا عوامی راج قائم کرنے کے لیے، تاکہ ہم مل کے قائد عوام کے جو وعدے تھے اس ملک کے ساتھ، شہید بی بی کے جو وعدے تھے اس ملک کے عوام کے ساتھ، وہ وعدے میں اور آپ مل کے انشاءاللہ تعالی ہم مل کے مکمل کریں گے۔ ایک بار پھر آپ سب کا بہت شکریہ۔ جی بھٹو۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔